नाज़रीन, ये है वो कहानी का असल किरदार अदनान घुम्मन। अब ये कौन है, इसने क्या क्या किया, इसी के मुंह से सुनते हैं। हाँ भाई, मेरा नाम अदनान है और हमने जो है मुख्तलिफ जो है ना लेडीज़ को इस्तेमाल करके जो है वो FIRs करवाई हैं। सिर्फ FIRs करवाई हैं? जी, FIRs करवाई। इसके अलावा तुम लोगों के क्या क्या करतूत थे वो भी बताओ कि मैं एक एक करके शुरू करूँ। सबसे जो है ना लास्ट में हमने FIR करवाई थी थाना बगदाद में। पहली से शुरू करो, आखिरी नहीं पूछी मैंने। जी मैम, पहली FIR हमने करवाई थी थाना अनैती में, वो जो है हासिलपुर के करीब है। वहाँ पर असलम बलोच साहब जो है वो SHO थे, तो जो कि तुम्हारे इस गैंग का हिस्सा भी हैं। जी, ठीक। तो उनके जो है ना वहाँ पर जो है वो लड़की थी फौजिया शाहीन, वो मुदई बनी थी वहाँ पर, जो भी तुम्हारी गैंग मेंबर थी। जी। तो फिर पुलिस ने जो है वो SHO साहब ने कहा कि है ना मेरे ऊपर से प्रेशर है, आप इनके साथ कंप्रोमाइज़ कर लो, मुझे जो है ना अफसरान का हुक्म है कि इस मामले को वाइंड अप करो। तो वो जो है फिर हमने उससे 2 लाख जो है ना 20-30 हज़ार रुपया लेके फिर उसको कंप्रोमाइज़ करके उसको बयान अल्फी दे के उसको रिलीज गैंग में कितनी लड़कियां शामिल हैं? गैंग में मैम तकरीबन 8-9 लड़कियाँ हैं जो टोटल जिनके आज तक हमने FIR कितनियों के साथ तुम्हारा निकाह है? 2 के साथ। उनको भी इसी काम के लिए इस्तेमाल करते हो? जी मैम। जो तुम्हारी बीवी हैं? जी। कितनी केसेस के लिए बीवियां इस्तेमाल कर चुके हो? उसमें मैम जो है एक ही जो है ज़ेबुन्निसा जो है वो उसको एक केस में इस्तेमाल किया है, दूसरी जो शबीन है वो तकरीबन 3-4 केसेस में। और बाकायदा तौर पर गलत काम करवाते हो उनसे? जी मैम। अच्छा, किस सन से कर रहे हो ये वारदातें? ये मैम तकरीबन 2-2.5 साल से। 2-2.5 साल से, यानी 2017 से? जी। पढ़े लिखे मालूम होते हो? जी, मैं FSC की हुई है। प्री मेडिकल? जी। क्लियर है? जी इस काम में क्यों पड़ गए? मैम, बस वो मेरा एक कज़न था, उसके साथ ताल्लुक़ था, तो उसकी वजह से मैंने पढ़ाई छोड़ दी, उसके साथ ऐसे फिरता रहता था। एंटी करप्शन वाले क्या मामला थे, ये भी रेड वेड करवाते रहे? जी मैम, एंटी करप्शन का मैम सबसे पहले पटवारी था हमारे इलाके में, पीछे यजमान में 101 DNB में खालिद पहलवान पटवारी था। तो हमारा जो है मतलब मैंने नाना अबू की विरासत करवानी थी अपनी मतलब वालदा की, तो उसके लिए मैं गया था उसके पास, उसको मैंने जाके कहा कि उसने कहा कि मुझे इतने पैसे दोगे तो मैं फिर काम करूँगा। जो उसके अलावा लोगों को फंसाते थे वो? उसके अलावा मैम ये हुआ था, उसके बाद मैंने एक रेड करवाया था ये SC कॉलेज के क्लर्क के ऊपर। पैसे कैसे दे के फंसाया उसे? वो मैंने उसे कहा था कि मेरा जो है वो एडमिशन है इधर डिग्री कॉलेज यजमान में, वहाँ से मैंने माइग्रेशन करवानी है इधर SC कॉलेज में, तो आप जो है ना मतलब उसका जो खर्चा होगा मैं दूंगा। तो उन्होंने मुझसे पैसे मांगे थे तकरीबन 20,000 रुपया। वो बताओ जो जिन लोगों को तुमने उधार वापस करते हुए भी फंसाया हुआ है। जी मैम, ये जो है ना वो एंटी करप्शन का है। उसके अलावा जो है एक हमने रेड करवाया था FIA का, उसमें जो है वो नायाब अब्बास लोधी था, लोधी के ऊपर रेड करवाया था। हमने बैठ के प्लानिंग की थी कि इसको जो है ना मतलब पैसे वैसे इसके देने हैं, वो इसको पैसे वापस करेंगे और वापस पैसे करते हुए रेड करवा देंगे इसके ऊपर। अच्छा, उसमें फिर यानी कि उधार की रकम वापस करते हुए तुमने उस पर रेड करवा। प्लानिंग किसकी होती थी? मैम प्लानिंग मुश्तरका ही होती थी ज़्यादातर जो है अजहर की होती थी और मेरी। तुम्हारी और अजहर की होती है, यानी कि तुम दोनों जो थे एक दूसरे के चोली दामन का साथ था। जी मैम। अच्छा, तो ये जो लास्ट जिस मुकदमे में धर लिए गए हो, ये मुकदमा किस तरह से हुआ था? ये मैम ऐसे हुआ था कि इसमें तस्लीम ने नंबर दिया था हाजी हमीद का, व्हाट्सएप पे उससे बात हुई थी हाजी हमीद से, तो लड़की के साथ उसका जो है वो मतलब सेटिंग हो गई। उसने लड़की को बुलाया, लड़की को कमर्शियल एरिया से वो अपनी गाड़ी पे लेके गया अपने फार्म हाउस पे, होत वाला, ये कतलवारा मोड़ के साथ है, वहाँ पर जाके उसने उसके साथ, और फिर हमने जो है वो लड़की जो थी इकरा तबस्सुम, वो उसका खामंद और शबीना, ये तीनों आए थे थाना बगदाद में, पर्चा दर्ज हो गया। उसके बाद जो है वो गई हैं हॉस्पिटल मेडिकल करवाने के लिए, मेडिकल करवा लिया। उससे अगले दिन जो है वो उसको पकड़वाना था मौलवी को, और तुम लोग धर लिए गए? जी, और जो है ना मतलब वहाँ पर हमने फिर 1-2 मीडिया वालों से रब्ता किया, उन्होंने कहा कि आप हमें उसकी जब पुलिस गिरफ्तार कर रही होगी उसकी मूवी बना के सेंड कर देना और हम उसको जो है ना वो चला देंगे और पुलिस उन्हें छोड़ नहीं सकेगी। कौन कौन से ऐसे सहाफ़ी थे जो तुम्हें इस गलत काम में सपोर्ट करते थे? अमीन साफ़ी जो है उसको पता था कि ये मतलब ऐसी गेम है। उसके अलावा जो मतलब मीडिया के लोग, ये तुम होशो हवास में कह रहे हो, एक सहाफ़ी पे उंगली उठा रहे हो? जी मैम।
باقی اس کے علاوہ جو تھے صحافی جو تھے ان کو یہی بتایا تھا کہ مطلب یہ جینوئن کیس ہے اور اس میں لڑکی کے ساتھ جاتی ہے. اچھا, کوئی لیگل اوپینین دینے کے لیے کوئی لیگل ایڈوائزر؟ میم وہ وکیل صاحب تھے, چودھری نعیم صاحب. ان کو پتا تھا سب فیک ہوتا ہے؟ جی میم. اچھا, اور پولیس میں کون کون تھا؟ پولیس میں میم ایک اسلم بلوچ صاحب تھے اور اس کے علاوہ ایک جو ہے وہ شکیل ایسے ہی تھا تو اور سہیل ایسے ہی تھا. باقی جو ہے وہ مطلب ان کے ساتھ تعلق تھا, ان کو پتہ ہوتا تھا کہ یہ سارا اس طرح کا ہے. باقی مطلب جہاں پہ روٹین میں جا کے اپلیکیشن دیتی تھے وہ متعلقہ جو ہے جس کے نام مارک ہوتی تھی اس کو جا کے ملے. ایسا بھی ہوتا تھا کہ کسی ایس ایچ او کو خریدنے کی کوشش کی اور وہ نہ بکا؟ جی میم, طاہر صاحب کے پاس جو ہے نا, طاہر اقبال صاحب تھے تھانہ ادھر خیر پور میں, تو ان کے پاس ہم گئے تھے, ان سے بات کی تھی کہ مطلب کتنے کی ڈیل کروائی تھی؟ وہ میم ہم نے ایف آئی آر کی بات کی تھی کہ مطلب ہم نے ایف آئی آر کروانی ہے, اس طرح بندے سے پیسے لینے ہیں تو بندے پہ ایف آئی آر کروانی ہے 376 کی. اور وہ نہیں مانے تھے؟ انہوں نے انکار کر دیا تھا. یعنی کہ آنیسٹ تھے. اگر میں غلط نہیں ہوں تو لاکھوں روپے کما چکے ہو. جی طاہر صاحب, آپ ایس ایچ او بھی ہیں, آپ کے تھانے میں یہ لوگ گرفتار بھی ہوئے ہیں. یہ مقدمہ اسی تھانے کی حدود کا تھا یا یہ مختلف مقدمات تھے جن پہ پولیس نے ایک ایک کر کے پھر اس گینگ کو گرفتار کیا؟ جی موٹر وے کا جو کیس ہوا تھا, جو انسیڈنٹ ہوا تھا, اس کو ظاہر اتنی زیادہ پروجیکشن ملی تو اس کی دیکھا دیکھی یہاں پہ ریپ کیسز بہت زیادہ بڑھ گئے. اچھا, جو مطلب ایکچوئل کیسز نہیں, جو مطلب پروفیشنل لوگ تھے انہوں نے مطلب پری پلان طریقے سے, پلانٹیڈ طریقے سے ایسے کیسز وغیرہ کر کے تو انہوں نے مختلف لوگوں کو, شرفاء کو انہوں نے بدنام کرنا شروع کر دیا. تو ایک کیس ایسا ہی ہمارے تھانے میں ایک آیا تھا جس کی ہم نے تھارولی اور ڈیپلی جب انویسٹیگیشن کی تو پتہ لگا کہ یہ جو ہے یہ بلیک میلنگ گروپ ہے. تو پھر ڈی پی صاحب نے ایک ٹیم تشکیل دی. اس طرح کے لوگوں کو یہ زیادہ ٹارگٹ کرتے تھے؟ یہ جو بلڈرز ہیں خصوصی طور پہ اور جو سرمایہ دار لوگ ہیں اور جو کاروباری لوگ حضرات ہیں ان کو زیادہ تر یہ ٹارگٹ کیا جاتا ہے. اچھا, اور اب تک کتنی وارداتوں کا انکشاف یہ کر چکے ہیں؟ اپنے منہ سے کیا کیا ان دوران انویسٹیگیشن بول چکے ہیں؟ جی ان کے 9 ایف آئی آریں تو ہوئی ہوئی ہیں ہماری CCT سرکل میں, اور باقی ابھی انویسٹیگیشن چل رہی ہے, ادارہ کار وسیع کر رہی ہے. اس میں دیکھیں گے جو لوگ جس میں مزید ابھی کارروائی جاری ہے. ٹھیک ناظرین, یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے مختلف اداروں کو, تاجروں کو, صاحب حیثیت لوگوں کو صرف اپنے لالچ کے تحت ٹارگٹ کیا. ان لوگوں نے کس طرح سے شہریوں کو پھنسایا, خواتین کارڈ کہاں کہاں پہ کھیلا, اور انویسٹیگیشن میں جو چیز سامنے آئی ہے کہ انہوں نے ان خواتین جن کی گینگ کا حصہ تھی ان سے بھی نازیبا تعلقات رکھ کے انہیں بلیک میل کیا. میں پہلے بھی ایسے ٹھگ 420 نوسربازوں کے خلاف کئی پروگرام کر چکی ہوں, اور آج تو ایک پڑھا لکھا نوسرباز میں آپ کے سامنے لا کے کھڑا کر چکی ہوں. خدا ان سے بچیے. گناہ کی لذت یقیناً دنیا پہ بہت ہے, لیکن اس کی سزا دنیا میں بھی انسان پاتا ہے اور اگلے جہان بھی پاتا ہے. تو جس طرح سے یہ گناہ کی دلدل میں پھنساتے تھے, خدا را ایسی دلدل سے بچیے, کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ بھی ایسے شکاریوں کے ہاتھ لگ جائیں. آج کے ایپیسوڈ